पहाड़ियों का शेड्यूल ट्राइब का दर्जा कब मिलेगा या फिर 15 लाख की तरह मिलेगा भी कि नहीं, इस पर सियासी पंडितों और माहिरीन की अलग अलग राय है। मोदी साहब गुजराना मुझ प्यार करें, हुन गुजर ते बीजेपी मिल गए बनावेगा सरकार, फिर हम बदलांगा रियासत को नक्शो। जम्मू कश्मीर उलमाए इकराम ने इस मसले पर अपनी मुजरबाना खामोशी तर्क नहीं की तो ये मसला अनकरीब हमारे समाज को एक ऐसी तबकाती जंग में झोंक देगा जो हमारे माशरती ताने बाने के लिए तबाहकुन साबित हो सकती है। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ मीर शाहिद सलीम और हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू है शेड्यूल ट्राइब स्टेटस की जंग गुज्जर बनाम पहाड़ी। क्या हमारा समाज एक तबकाती जंग की जानिब बढ़ रहा है? नाजरीन हजरात, सरहदी इजला रजौरी व पुंछ पर मुश्तमिल खित्ता पीर पंचाल के अलावा उड़ी, टंगडार, गुरेज और बाज़ दूसरे इलाकों में आबाद पहाड़ी जबान बोलने वाली आबादी को शेड्यूल ट्राइब के ज़ुमरे में शामिल किए जाने का मुतालबा गुज़श्ता कई अशरों से मौजूए बहस बना हुआ है। साल साल से गाँव देहात, ड्राइंग रूम्स, निजी मजालिस और रियासती असम्बली में ज़ेर बहस रहने के बाद इस मुतालबे की गूंज अब ज़ोरदार तरीके से हमारी गली कूचों, सड़कों, शाहराहों और चौराहों पर सुनाई दे रही है। पहाड़ी तबके को शेड्यूल ट्राइब दिए जाने और इसकी मुखालफत में खड़े फरीकैन में इन दिनों एक लफ्जी जंग छिड़ी हुई है और अगर हमारी सियासी क़यादत, हमारे दानिश्वरों और बतौर ख़ास उलमाए इकराम ने इस मसले पर अपनी मुजरबाना खामोशी तर्क नहीं की तो ये मसला अनकरीब हमारे समाज को एक ऐसी तबकाती जंग में झोंक देगा जो हमारे माशरती ताने बाने के लिए तबाहकुन साबित हो सकती है। सियासी मफाद परस्तों का एक मखसूस टोला दोनों तबकों के माबैन जारी इस महाज आराई को मजीद हवा देकर अपने लिए जमीन हमवार कर रहा है। कल तक जिस जमात का रियासती सदर अपने वायरल वीडियोज में यह कहता हुआ सुनाई देता था, गुज्जर मारा पाई वतन परस्तें, गुज्जर गुजरात थी आया भी हैं ते मारा मोदी त अमित शाह साहब को तल्लक भी गुजरात नाल है। मोदी साहब गुजराना मुझ प्यार करें, हुन गुजर ते बीजेपी मिल गए बनावेगा सरकार, फिर हम बदलांगा रियासत को नक्शो। हूँ जम्मू कश्मीर का गुजरा वास्ता है मोदी साहब को लूँ 10,000 करोड़ को पैकेज मंजूर कराऊंगो। हूँ कश्मीर की टोकामा गुजरा वास्ते 35,000 फ्लैट बढ़ाऊंगो। हूँ गुजराना माल वास्ते पक्की बांडी बढ़ा गए दूंगो, वगैरह वगैरह। और इसी जमात के नंबर 2 के रहनुमा और भारत के सबसे ताकतवर समझे जाने वाले वजीर दाखिला ने हाल ही में अपनी जम्मू दौरे के दौरान पहाड़ी तबके के साथ रवा रखे जाने वाले मबैना इम्तियाजी सलूक पर सीख पा होकर उन्हें वजारत आला की कुर्सी के खूबसूरत ख्वाब दिखाकर खूब दादो तहसीन हासिल की। फिर क्या था, पहाड़ी लोग जैसे खुशी से पागल हो गए और उन्होंने उसी रोज से ही फतह का जश्न मनाना शुरू कर दिया। हर गुजरते दिन के साथ इनकी तहरीक में शिद्दत आने लगी। आज पहाड़ी बरादरी शेड्यूल ट्राइब के मुतालबे को अपनी बका की जंग बनाकर डू और डाई के फार्मूले पर अमल पैरा हो चुकी है, तो दूसरी जानिब गुज्जर तबका पहाड़ियों को एसटी दिए जाने की तजवीज को अपने हकूक और मफादात पर शबखून करार देकर सड़कों पर उतर चुका है। और यूं पहाड़ी बनाम गुज्जर की इस महाभारत की सनसनीखेज ड्रामे के 3 नुमाया किरदार हैं। नंबर 1, पहाड़ी बरादरी जो एसटी स्टेटस के हसूल के लिए तन, मन और धन की बाजी लगा रही है। नंबर 2, गुज्जर कबीला जो अपनी मराद के छिन जाने के खदशात से दो चार है। और इस महाभारत का तीसरा और कलीदी किरदार है भारतीय जनता पार्टी से वाबस्ता मफाद परस्त सियासतदानों का टोला। याद रहे, इस ड्रामे का एक मख्फी मगर मजलूम तरीन चौथा किरदार भी है जो पहाड़ियों और गुजरों में जारी इस घमासान से बेखबर जाड़े की इन सरद तरीन रातों में जान से प्यारी अपनी भेड़ बकरियों के रेवड़ के बीच फटी चादर ओढ़े सो रहा है। सब्र, शुक्र और तवक्कल के इस मजस्मे का नाम है हजरत बकरवाल। हक ताला इस कम जमान तबके पर अपनी रहमत नाजल फरमाए, आमीन। अफवाहों का बाजार गर्म है कि पहाड़ियों के लिए शेड्यूल ट्राइब का बिल पार्लियामेंट के आइंदा बजट इजलास में मुतारफ किया जाएगा, जिसके खिलाफ गुजरों ने जबरदस्त एजिटेशन करने की धमकी दे डाली है। पहाड़ियों का शेड्यूल ट्राइब का दर्जा कब मिलेगा या फिर 15 लाख की तरह मिलेगा भी कि नहीं, इस पर सियासी पंडितों और माहिरीन की अलग अलग राय है। मगर आरजुओं, तमन्नाओं और ख्वाहिशात के इस गोरख धंधे का एक मखसूस जमात खूब सियासी फायदा उठा रही है। कल तक जिन इलाकों में इस जमात का नाम लेने पर निकाह फासक होने के फतवे सादर किए जाते थे,
آج انہی علاقوں میں ڈھول اور بینڈ باجے کے ساتھ اس جماعت کے لیڈروں کا والہانہ استقبال کیا جا رہا ہے اور انہیں سننے کے لیے پہاڑیوں کا ٹھاٹھے مارتا سمندر امڑ پڑتا ہے۔ پہاڑیوں کے شیڈول ٹرائب مطالبے کے لیے منعقد کی جانے والی چھوٹی سے چھوٹی میٹنگ بھی بھارتیہ جنتا پارٹی کے عالیشان جلسے میں تبدیل ہو رہی ہے۔ تمام علاقائی سیاسی پارٹیوں کے قائدین اور کارکنان اپنی اپنی پارٹی اور اپنے اپنے جھنڈے اور ڈنڈے کو خیر باد کہہ کر بھارتیہ جنتا پارٹی کے پرچم تلے جمع ہو کر پہاڑی کاز کو منطقی انجام تک پہنچانے کی قسمیں اٹھا رہے ہیں۔ اگرچہ خزاں کے اس موسم میں درختوں سے پتے جھڑ چکے ہیں، ہریالی اور سبزہ زار اجڑ چکے ہیں، مگر پیر پنچال کے صحراؤں میں ہر سمت کنول کے پھول اتنی بہتات میں کھل رہے ہیں کہ سری نگر کا شہرائے آفاق ٹیولپ گارڈن بھی شرمسار ہو جائے۔ شیڈول ٹرائب درجے کے حصول کی خاطر منعقد کی جانے والی ان عظیم الشان ریلیوں میں جو بات سب سے انوکھی لگتی ہے وہ ہے ان ریلیوں میں منایا جانے والا بے وقت جشن۔ چونکہ عام طور پر جشن فتح یابی کے بعد یا مطالبات پورے ہونے پر منایا جاتا ہے، کہیں ٹنگ ڈار میں ڈھول کی تھاپ پر کیے جانے والے بے ہنگم رقص کو پہاڑی گتکے کا نام دیا جا رہا ہے، تو کہیں درحال میں پہاڑی گانوں پر بھانگڑا ڈال کر بھارتیہ جنتا پارٹی کی حمایت میں فلک شگاف نعرے بلند کیے جا رہے ہیں۔ اور اس طرح ان دنوں پہاڑی کاز کو پرموٹ کرنے کے نام پر جلسے اور ریلیوں کے ساتھ ساتھ ڈانس پارٹیز کا بھی خوب اہتمام کیا جا رہا ہے۔ مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے پہاڑی رہنما اور RSS کی قیادت کو آپس میں خوشی سے گتھ مگتھا دیکھ کر ہونٹوں پر حضرت امیر خسرو کے یہ اشعار بے ساختہ رقص کرنے لگتے ہیں۔ من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جاں شدی، تا کس نہ گوئم بعد ازیں، من دیگرم تو دیگری۔ سوال یہ ہے کہ اگر بھارتیہ جنتا پارٹی پہاڑیوں کے ساتھ برسا برس سے برتے جا رہے مبینہ امتیازی سلوک کے بارے میں واقعی فکر مند ہے، اگر بھارتیہ جنتا پارٹی واقعی پہاڑی طبقے کی مشکلات اور مصائب کا ازالہ کرنا چاہتی ہے، اگر بھارتیہ جنتا پارٹی پہاڑیوں کو شیڈول ٹرائب دینے میں واقعی سنجیدہ ہے تو اسے تمام لوازمات پورے کر کے پارلیمنٹ میں جاری سرمائی اجلاس کے دوران 2 صفوں پر مشتمل ایک بل متعارف کر کے قانون سازی کر دینی چاہیے تھی۔ اگر بھارتیہ جنتا پارٹی سخت مخالفت کے باوجود جموں کشمیر کے عوام کے جمہوری اور سیاسی حقوق کو کچلنے کے لیے خاموشی سے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں قانون پاس کروا کر آئین ہند کو بدل سکتی ہے، اگر بھارتیہ جنتا پارٹی بنا کسی بحث کے کسان مخالف قوانین بنا سکتی ہے اور پھر سال بھر کی کسان ایجیٹیشن کے بعد انہیں واپس لے سکتی ہے، تو پہاڑیوں کو شیڈول ٹرائب دینے کے لیے کیوں ترسا رہی ہے؟ میں پہاڑی کاز کے چیمپئنز کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ شیڈول ٹرائب سٹیٹس آپ کو پاکستان سے نہیں ملنے والا کہ آپ LOC پر جا جا کر کبھی ٹنگ ڈار تو کبھی مینڈر تو کبھی پونچھ میں مظاہرے، ریلیاں اور گتکا بازی کرتے پھریں۔ آپ یہ بات بھول رہے ہیں کہ آپ کے مطالبات نئی دلی کی مودی سرکار نے پورے کرنے ہیں، لہٰذا بھارتیہ جنتا پارٹی کی قیادت کو سمجھائیے کہ آپ پہاڑیوں کو اموشنلی بلیک میل کرنے کے بجائے دلی دربار میں جا بیٹھیں اور ٹرائبل منسٹری اور شیڈول ٹرائب کمیشن کی سفارشات تیار کروائیں، اور سب سے اہم بات گجر بکروال قبائل کے تحفظات اور خدشات کو دور کرنے کے لیے وزیر داخلہ سے وضاحتی بیان جاری کروائیں۔ اس مطالبے کو قانونی شکل دیے جانے میں جس قدر تاخیر کی جائے گی، اسی قدر دونوں طبقوں کے مابین دوریاں، نفرتیں اور انتقام گیری کے جذبات پرمان چڑھیں گے، سماج میں اضطراب اور پریشانی بڑھتی چلی جائے گی، نتیجتاً پہاڑی گجر تعلقات ناقابل تلافی حد تک خراب ہوں گے۔ مگر بھارتیہ جنتا پارٹی اس مسئلے پر فوری طور قانون بنا کر اس تنازع کو ہرگز ختم نہیں کرنا چاہے گی، چونکہ یہ جماعت اس مطالبے کی آڑ میں زیادہ سے زیادہ سیاسی فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گی۔ شکریہ، خدا حافظ۔